अस्सलाम वालेकुम। सेहत और सियासत की सियासी सीरीज़ की एक और एपिसोड के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ान के रोज़े अच्छे गुजर रहे होंगे। सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं आपका हमारे चैनल को लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए और शेयर करने के लिए। आज हम दो टॉपिक्स पे छोटी छोटी बातें करेंगे। एक, सबसे पहले इंडिया और पाकिस्तान, क्या फ़र्क है, आज उनकी तरक्की में क्या फ़र्क है, डायरेक्शन में क्या फ़र्क है, इस पर बात करेंगे। और सेकंड पोर्शन में हम बात करेंगे इस्टेब्लिशमेंट के बारे में, खुली तनकीद, पॉजिटिव और नेगेटिव अब बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है, और क्या ये पॉजिटिव चीज़ है, ये नेगेटिव चीज़ है, इसका क्या रिजल्ट निकल सकता है, इस पर बात करेंगे। फरहान साहब कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं सर ठीक ठाक। सो फरहान साहब डायरेक्ट क्वेश्चन पे जाते हैं जी। क्वेश्चन आपसे ये है कि इंडिया और पाकिस्तान मोर लेस एक दिन के फ़र्क से आज़ाद हुए थे। फिर आज़ादी से देखा गया कि कुछ साल तो हम नेक टू नेक जा रहे थे, या शायद थोड़ा सा आगे भी निकले हों, लेकिन विद टाइम इंडिया की डायरेक्शन और इंडिया की जो प्रायोरिटीज़ थी बहुत प्रोग्रेसिव हैं, और वो आज लीप्स एंड बाउंड हमसे ज़्यादा आगे निकल चुके हैं। और टेक्नोलॉजी में देखा जाए तो शायद वो अमेरिका, यूरोप और वेस्टर्न कंट्रीज़ का नेक टू नेक मुकाबला कर रहे हैं। हमारा अगर देखा जाए तो हम अभी तक इसी चीज़ में फंसे हुए हैं कि इलेक्शन कब करवाने हैं, मिलिट्री का रोल क्या होना चाहिए, जुडिशरी का रोल क्या होना चाहिए, बेसिक चीज़ों पे हम फंसे हुए हैं। आटे की लाइनें लगी हुई हैं, बिजली का फुकदान है, गैस का फुकदान है, मतलब हम बेसिक नेसेसिटी से ही बाहर नहीं आ पा रहे। कैसे देखते हैं इस चीज़ को, और क्या समझते हैं कि क्यों इंडिया में और पाकिस्तान में इतना फ़र्क है? सबसे पहले बात डॉक्टर साहब, सन 70 तक, मतलब मैं बात कर रहा हूँ 1970 तक पाकिस्तान और इंडिया एक ही पेस पे जा रहे थे। फिर कुछ अप्रोचेस चेंज हुई, अदारों के रोल डिफाइन हुए। आप सबसे पहले बात कर रहे थे कि पाकिस्तान में जुडिशरी का रोल, मिलिट्री का रोल क्या होना चाहिए। ये सब मैं समझता हूँ पॉलिटिकल लोगों की अपनी नालायकी है, जो रोल ही डिफाइन नहीं कर सके अदारों का। वहाँ रोल डिफाइन था तो वो लोग एजुकेशन में भी आगे चले गए, एजुकेशन को डिवर्सिफाई भी करते रहे, और उन्होंने अपना किबला इसी तरीके से चेंज कर लिया। आज वहाँ के इदारों के रोल डिफाइन है। वजह और फ़र्क ये है, हम लोग आटे की लाइनों में खड़े हैं और वो लोग सिलिकॉन वैली बनाकर अब स्पेस में जा चुके हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और अभी स्पेस से याद आया कि एक रिसेंट जो डेवलपमेंट है सैटेलाइट्स की, उसके बारे में थोड़ा बताएं, क्योंकि जहाँ तक मेरी उस पर इंफॉर्मेशन थी जिसमें आपने इजाफा किया है, वो ये थी कि जी कुछ देर पहले हमने मीम्स देखी, वीडियोस देखी कि इंडिया का स्पेस प्रोग्राम फ्लॉप हो गया, वो अटेम्प्ट्स करते थे बेचारे, फेल हो जाते थे। अभी रिसेंटली एक सैटेलाइट भेजने की कोशिश की जो रास्ते में उनकी क्रैश कर गई या शायद फेल कर गई। तो अब आप बता रहे थे कि स्पेस प्रोग्राम बहुत आगे निकल रहा है, तो उसके बारे में थोड़ा बताएं। मैं तो यकीन करें सुन हो गया देख के। मैं ट्विटर हैंडल देख रहा था मोदी साहब का, और उसमें मैंने देखा कि VW3 के नाम से एक रॉकेट भेजा गया स्पेस में, और ये दो कंपनियों का, दो अदारों का आप समझ इश्तराक था। यूके बेस्ड एक वन वेब सैटेलाइट कंपनी है जो इंटरनेट प्रोवाइड करती है बेसिकली सैटेलाइट्स में, ऑर्बिट्स में। उसका कोलैबोरेशन हुआ है इंडिया की स्पेस के डिपार्टमेंट के साथ, और उन्होंने 36 सैटेलाइट्स भेजी हैं रॉकेट के थ्रू सक्सेसफुली। जी सक्सेसफुली, और 613 टोटल भेजनी है। वाओ। अब आप मुझे बताएं, आपके बचपन से अब तक या अभी कोई चैनल, कोई ऐसी चीज, कोई प्रोडक्टिविटी की चीज आपने अपने टीवी पे देखी साइंस और फिक्शन की, जिसके बारे में हम ये बता सकें? लोग वहां पे यार सोसाइटियां बनाने को तैयार है, हम यहाँ की सोसाइटियों से जान ही चुके हमारी। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं फरहान साहब। ये तो हम उम्मीद ही कर सकते हैं कि शायद कभी ऐसा टाइम आए कि हम इंडिया से आगे नहीं सही तो कम से कम उनसे कम्पीट ही कर सकें। इस वक्त तो शायद कंपैरिजन भी नहीं बनता। मूविंग ऑन, हम अपने सेकंड टॉपिक पे आएंगे। सेकंड टॉपिक हमारा ये है कि आजकल हम देख रहे हैं कि हाँ वो सोशल मीडिया हो या वो डिजिटल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, जिस लेवल पे आर्मी के ऊपर तनकीद, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर या इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर तनकीद हो रही है, वो इस तरह से पहले कभी भी नहीं देखने में आई। क्या समझते हैं आप फरहान साहब, ये एक पॉजिटिव चीज़ है या एक नेगेटिव चीज़ है? इसका क्या इम्पैक्ट है, और ये किस तरह इस लेवल पे पहुंच गई? इस्टेब्लिशमेंट बेसिकली डॉक्टर साहब 4 चीज़ों का मजमूआ है, जिसमें आर्म फोर्सेस हैं, मिलिट्री इंटेलिजेंस है, प्रो पॉलिटिकल लोग हैं और सिविल लोग हैं,
اب سول ادارے، ہمارا جوڈیشری بھی ہے، ہمارا جرنلزم کے لوگ بیوروکریسی بھی ہے. اب بات پتہ کیا ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ صرف آرمی سمجھتے ہیں، جو کہ غلط ہے. ہسٹری میں جائیں تو شروع میں 47-48 میں یہ بھی رول تھا کہ وہ لوگ ملٹری والے لوگ، آرمی کے جو لوگ ہیں، ہماری آرمی کے لوگ، وہ پولیٹیکل رہنا چاہتے تھے. لیکن جب میں یہاں پہ سمجھوں گا کہ ہمارے پولیٹیکل لوگوں کی نالائکی ہے کہ جب آپ ایک ادارے کو خود انوالو کریں گے اور پھر یہ کہیں گے فلانے کو گرانے میں میرا ساتھ دو، تو وہ ادارہ جو اپنی ٹریننگ اسٹرکٹ طریقے سے کرتا ہے وہ اپنے اصول سے نہیں ہٹے گا. اصول سے آپ ہٹے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ پولیٹیکل لوگ سارے ہی غلط ہیں، کچھ بہت پرلیفک لوگ بھی آئے ہیں اور کچھ میں سمجھتا ہوں آرمی میں بہت سے لوگ پرلیفک آئے ہیں. لیکن جب یہ کنفیوژن آپ کے مائنڈ میں رہے گی کہ کس کا رول زیادہ ہونا چاہیے اور کس کا کم ہونا چاہیے، پھر آپ کی سوسائٹی جنم لے گی جس کو آپ پاکستان کہتے ہیں، جس میں ابھی تک کنفیوژن ہے. ایک دنیا کہاں چلی گئی اور ابھی تک ہمارے یہاں رول ڈیفائن نہیں ہو پائے. اس میں سمجھتا ہوں سب اداروں کو، میں پہلے والی بات، میری بات کوئی نیگیٹو بھی لے سکتا ہے، پازیٹو، بٹ پازیٹو لے اس کا اثر کہ یہاں سب کو بیٹھنے کی ضرورت ہے. 1 بلین کی بات ہو رہی ہے آج، اور ٹریلینز میں سلیکون ویلی ہے انڈیا کی. یار ہمارا ہمسایہ، ہم میٹرو سے صرف خوش ہو رہے ہیں. بہت آگے جانا پڑے گا. ایجوکیشن کو ریزونیٹ کریں، اداروں کے رول کو ڈیفائن کریں. پولیٹیکل لوگ ایجوکیٹ ہو کر خود لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. پولیٹیکل ایوولوشن آئے. یو کے میں اگر 36 سال کا بندہ وزیر اعظم ہو سکتا ہے تو یہاں 70 سال کا بندہ، میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں 70 سال کے بندے کا ذہن نہیں ہے، تو یہاں کیوں نہیں نئے لوگوں کو چانس دیا جانا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی پولیٹیکل افیلیشن کے بغیر ہمیں اب ہمارے پولیٹیکل لوگوں کو میں درخواست کرتا ہوں اور میں درخواست کروں گا پولیٹیکل لوگوں کو، اور میں سمجھتا ہوں باقی اداروں کو بھی، ان کے مین انسان چاہے اکٹھے نہ بیٹھیں لیکن کچھ لوگ ایک ادارہ بنا دیا جائے، ایک کمیٹی بنائی جائے جس میں یہ رول ڈیفائن اب ہونے چاہیے کہ ملک کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے فرحان صاحب کہ جو اتنی کھلی تنقید ہوتی ہے کہ یہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے؟ بات وہیں پہ آ جاتی ہے کس نے انوالو کیا. آپ یہ دیکھیں نا، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اس کا فیوچر کیسے دیکھتے ہیں؟ فیوچر میں یہ دیکھتا ہوں کہ اس میں آپ کو نہیں ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی کے بارے میں تنقید نہ کریں، تنقید ایک اچھے طریقے سے کریں. پہلے خود ایجوکیٹ ہو کے تنقید کریں، ہسٹری پڑھیں، ہسٹری دیکھیں کیا ہے کہ یار کیا ایک ادارے کو وہ خود بخود ہی ایسے ہو گیا، یا وہ اس کو کس نے کیا ہے یا کس نے انوالو کیا ہے. ہاں، لوگوں کو اس طرح ظلم کرنا یا مارنا، چاہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کریں کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے، یا اگر کوئی اور ادارہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے عام لوگوں کے لیے کرے، وہ ٹھیک نہیں ہے. اس لیے سب سے پہلے ہسٹری میں رائٹ سائڈ پہ کھڑے ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایجوکیٹ ہوں. ہم ایجوکیٹ ہی نہیں ہے. اب وہ ایک چیز کے پیچھے وہ بندہ کہتا ہے جی میں لگ گیا ہوں، وہی بات آ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں اندرون سندھ میں وہ کہیں جی کوئی ایک پارٹی کہہ دے کہ درخت کو ووٹ دینا تو دینا ہے، نہیں، اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں. جو بندہ ٹھیک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جنریشن کے لیے کام کر سکتا ہے، اس پہ کام کریں. جی بالکل ٹھیک. اور میرے خیال میں باٹم لائن یہی ہے کہ ایجوکیشن از دا کی، جس کے ساتھ ہم پروگریس کر سکتے ہیں. اور انڈیا نے میرے خیال میں جو سب سے زیادہ فوکس کیا ہے وہ اس کی ایجوکیشن ہے، اس پہ کیا ہے. ان کی لٹریسی ریٹ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ وہ اگر آگے ہیں، کمپیٹ کر رہے ہیں انٹرنیشنل پاورز کے ساتھ، تو اس کی مین وجہ ان کی لٹریسی ہے. اسی میسج کے ساتھ آج کی ویڈیو سے آپ سے اجازت چاہیں گے. تھینک یو سو مچ اگین اپنا قیمتی ٹائم ہماری ویڈیوز کو دینے کے لیے، سبسکرائب کرنے کے لیے، چینل کو لائک کرنے کے لیے. آپ کوئی بھی فیڈ بیک دینا چاہیں، پازیٹیو نیگیٹو جیسا مرضی، فیڈ بیک ضرور دیں تاکہ ہم امپروو کر سکیں. اور کوئی ٹاپک ایسا جس پہ آپ چاہیں کہ ہم بات کریں، میڈیکل اور نان میڈیکل، ہم اس پہ بات کریں گے ضرور. اور یہی ریکویسٹ رہے گی کہ اپنے فرینڈس فیملیز کے ساتھ ہمارا چینل شیئر کریں، اور جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں. تھینک یو فرحان صاحب، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. السلام علیکم. امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.